कोई बातचीत करनी है कम्युनिटी के प्रॉपर वेलकम हम आपको बाहर करेंगे। रिलीफ देना, डोर स्टेप्स पे उनके मसले मसाइल को हल करना। कार्डों का ना जी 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 गाड़ी नहीं जाना होगा हम सामने ये साथ ही है सर प्लीज बिस्मिल्लाह करें और सर मैं कैमरे आने प्रॉपर वेलकम हम आपको बाहर करेंगे, लेकिन सेंटर क्योंकि आज हमारा फर्स्ट इनॉग्रेशन है सीरीज़ ऑफ इस किस्म के टेक विलेजेस के नाम से हमने ये इनिशिएटिव स्टार्ट किया है, जो कि पायलट हम करेंगे 8 विलेजेस में अक्रॉस हुंजा एंड नगर। और उस सीरीज़ की जो पहली इनॉग्रेशन है वो होल्किन से हमने स्टार्ट किया है, और आप बेसिकली इस सीरीज़ के जो सेंटर्स है उसका पहले सेंटर की इनॉग्रेशन कर दिया आपने बेसिकली। तो इसका मकसद बेसिकली ये था कि कारो, क्योंकि आपको पता है कि उसका बैकग्राउंड एक पायनियरिंग ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर आती है जब आईटी की बात आती है। 2006 में हमने ट्रेनिंग का सिलसिला शुरू किया। उससे पहले जो है 98 में, क्योंकि उस वक्त इंटरनेट का कुछ कॉन्सेप्ट भी नहीं था, उस टाइम पे कारो ने जो है कॉन्सेप्ट्स के साथ, क्योंकि प्राइवेट इदारा था, उसके साथ पार्टनरशिप में जो है हम लोग इंटरनेट पहली दफ़ा हुंजा के अंदर लेके आए। सेटेलाइट उस टाइम पे सिस्टम्स थे, तो पहली दफ़ा हुंजा के अंदर इंटरनेट को लाया गया। उसके बाद एक इंटरनेट कैफ़े क्रिएट किया गया 0 पॉइंट पे, जिसपे इंक्लूडिंग माई सेल्फ बहुत सारे स्टूडेंट्स ने, बहुत सारे टूरिस्ट्स ने, बहुत सारे प्रोफेशनल्स ने, हमने उस नेट कैफ़े को इस्तेमाल किया। वहाँ से अपने रिजल्ट्स भी देखे, वहाँ पे हमने अपने प्रोजेक्ट्स भी उसी नेट कैफ़े के थ्रू इस्तेमाल किया, उसके थ्रू हमने सबमिट की। तो बेसिकली कहने का मकसद ये है कि कारो ने एक कॉन्सेप्ट जो है ना वो इंट्रोड्यूस किया। उसके बाद पीएनटी डिपार्टमेंट के साथ मिलकर कोई 6 साल का हमने प्रोजेक्ट चलाया, ना सिर्फ हुंजा के अंदर बल्कि जीबी और चित्राल के अंदर। हमने बल्तिस्तान के अंदर कोई 13 आईटी सेंटर्स क्रिएट किए। उसका मॉडल इस तरह से था कि हमने जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं उनके साथ पार्टनरशिप करके हमने उनके स्कूल्स के अंदर हमने डेस्कटॉप उस टाइम पे सिस्टम्स थे तो वो प्रोवाइड की थी, और टोटल हमने 36 आईटी सेंटर्स अक्रॉस जीबी चित्राल हमने इस्टेब्लिश किए। ना सिर्फ हमने वो सेंटर्स इस्टेब्लिश किए, उसके साथ साथ हमने बच्चियों को हमने ट्रेनिंग भी दी बेसिक आईटी ट्रेड्स के अंदर। अब ये उस वक्त की बात है जब आईटी का कोई इतना कॉन्सेप्ट ही नहीं था। ये एक आप समझ लें कि एक एडिशनल एक स्किल थे, उस टाइम पे समझते थे लोग इसको, जबकि इस वक्त जो है वो एक बेसिक नेसेसिटी बन गई है। तो उस वक्त जब इस विजन के साथ जब आए और बहुत सारे बच्चों ने उसमें पार्टिसिपेट किया, उसमें से आज जो है बहुत सारे बच्चे जिन्होंने इसको सीरियस लिया,
وہ آج ہمارے ساتھ ایز اے پارٹنر بھی اب کام کر رہے ہیں. یو کنیکٹ کے بچے ہیں, ٹھیک ہے, ان کے اپنے اسٹارٹ اپس بن گئے ہیں اور وہ فردر کہیں بچیوں کو امپلائمنٹ دے رہے ہیں. اسی طرح سے کیلیبرون کے اندر بہت سارے ہمارے بچے کام کر رہے ہیں. فیملی ٹائمز ایک ہمارا اسی ٹریننگ کا سلسلہ تھا کہ اس دوران یہ پلیٹ فارم بنا, ماؤنٹین ٹی وی بنا. اسی طرح سے ایک اور دیر از اے لوکل چینل, کیا نام ہے اس کا, ہاں سوجو. نہ صرف ہم نے ان کو ٹریننگ دی بلکہ ان کو بیسک اکوپمنٹ بھی پرووائڈ کی اور ڈیجیٹل جرنلزم کا جو کانسیپٹ تھا وہ ہم نے سکھایا لوگوں کو. اب اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم نے سوچا کہ جب پینڈیمک اسپیشلی جب آیا تو ہمیں بہت زیادہ فیل ہوا کہ کیوں ہمیں آئی ٹی کے اندر زیادہ سے زیادہ انویسٹ کرنے کی ضرورت ہے. تو اس میں ہمیں یہ سمجھ آئی کہ بجائے اس کے کہ ہم ویٹ کریں کہ ہمارے پاس بڑے فنڈز آئیں, بہت زیادہ کوئی پراپر سیٹ اپ ہمارے پاس آ جائے تب ہم اسٹارٹ کریں. کارڈو نے یہ سوچا کہ دیٹ وڈ بی ٹو لیٹ, لیٹس ٹیک انیشیٹو فرام ناؤ. تو ہم نے اپنے ہی ریسورسز کو یوز کرتے ہوئے جو ہمارے پاس ایگزسٹنگ ریسورسز تھے, جس میں کچھ انفراسٹرکچر ہمارے پاس موجود تھا, لیپ ٹاپس ہو گئے, کچھ ہمارے پاس فرنیچر کی صورت میں, تو ہم نے سوچا کہ لیٹ اسٹارٹ سم ویئر. اور پھر اس کو اسکیل اپ کرنے کی جب بات آئے کہ ہم گورنمنٹ کو بھی انوالو کریں گے, ہم اور اسٹیک ہولڈرس کو بھی انوالو کر کے اس کو ہم اسکیل اپ کر سکتے ہیں. اس سلسلے میں ہم نے ڈفرینٹ کمیونٹیز میں جا کے میٹنگس کی, جو یہاں کے ایکٹیو جو لوکل کمیونٹیز یا سی بی اوز تھے ان کے ساتھ ہم ملیں, اور وہاں سے ہمیں بڑی ایک اچھی وہاں سے رسپانس ہمیں آیا. اور اسپیشلی وولکن کی میں بات کروں گی کہ وولکن نے سب سے ایک پرو ایکٹیونیس جو ہے نا وہ دکھائی, جس کی وجہ سے سب سے پہلا سینٹر جو ہے ہم یہاں پہ. تو اس میں 3 پارٹنرز ہیں, ہم اس کو 3 پارٹنرز مل کے ہم اس پروجیکٹ کو ہم نے اسٹارٹ کیا ہوا ہے. انفراسٹرکچر اور سپرویژن جو ہے وہ کارڈو کی ہے, اور اس میں جو اسپیس وغیرہ بھی پرووائڈ کر رہی ہے, اور ڈے ٹو ڈے آپریشنز جو ہے وہ کمیونٹی آرگنائزیشن خود اس کو دیکھ رہی ہے. اور ساتھ میں جو ٹریننگ پارٹنر ہے ہمارے ساتھ وہ یو کنیکٹ ہے. آپ کو پتہ ہے یو کنیکٹ ایک بہت زبردست طریقے سے اس فیلڈ کے اندر کام کر رہا ہے, اور اس میں بھی دے ویری گریٹفل کہ انہوں نے ہمارے ساتھ پارٹنر کیا ہے. اور ٹریننگ کا جو سارا سلسلہ ہے, ماڈیولس کو ڈیزائن کرنا اور اس کو ٹرین کرنا, اس میں جو ہے وہ ہمارے ساتھ پارٹنر ہے. تو یہ اس کا بیسک کانسیپٹ ہے. باقی پھر میرے خیال اور باتیں ہوتی رہیں گی, اور جو ڈیمانڈس ہے وہ بھی آپ کے سامنے جو ہے باہر ہم پیش کریں گے. تھینک یو سو مچ. کوئی بات چیت کرنی ہے صاف تو سواس ہمارے گاؤں کے بزرگوں نے کہا تھوڑا سا ڈفرینٹ بناؤ, کیونکہ ہم لاسٹ میں بنا رہے ہیں, کیونکہ جب تھوڑا سا کنفلکٹ ہو چکے تھے ہمارے ملک کے واحد گاؤں کا کہ جہاں انہوں نے کہا تھوڑا سا اپنے اسکاؤٹ سے ملتے ہیں آپ کو اسکاؤٹ بنانا چاہ رہے ہیں ہمارے جی ایس ایل چلے جی کیا نظام بچیز کو اتنا بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العلي العظيم. خدمت میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ ہماری اس چھوٹی سی تقریب میں اس کو انہوں نے اہمیت دے کے
अपने कीमती मसरूफियात से वक्त निकाला और यहाँ आज हमारे दरमियान तशरीफ़ ला के हमारी इज़्ज़त अफजाई की और इस इनिशिएटिव की हमारी हौसला अफजाई फरमाई। हम इनका शुक्रिया अदा करते हैं। हम जानते हैं कि इनकी बेताशा मसरूफियात हैं, आगे ईद की छुट्टियां भी आ रही हैं, उस हवाले से भी इनकी सरकारी और सियासी मसरूफियात ज़्यादा होती होंगी, हमें इनका एहसास है। इसके बावजूद वक्त निकाल के यहाँ पे आने पे हम इनके खुसूसी तौर पे मशकूर हैं। आज का हमारा जो इवेंट है ये बज़ाहिर देखने में एक छोटे से दूरअफ्तादा गांव के अंदर छोटा सा प्रोग्राम है, कोई इतना बड़ा इनिशिएटिव या इतना बड़ा कोई हमारा प्रोजेक्ट नहीं है, छोटी सी इज्तिमा है। लेकिन मैं समझता हूँ कि एक चीज़ होती है क्वांटिटी, एक क्वालिटी होती है। तो इसका जो आज का जिस प्रोजेक्ट पे हम यहाँ पे आए हैं IT के हवाले से, उसमें क्वांटिटेटिवली वो शायद थोड़ा सा छोटा होगा, साइज इतना बड़ा नहीं होगा इसका तादाद के लिहाज से, लेकिन क्वालिटी और इम्पैक्ट के हवाले से, इसके असरात के हवाले से हम समझते हैं कि ये बड़ा प्रोजेक्ट होगा। हम इस तवक्कुह के साथ यहाँ से शुरू कर रहे हैं कि काड़ो आप सब जानते हैं कराकोरम एरिया डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन पिछले 22-23 सालों से हुंजा के अंदर और हुंजा के आसपास के इलाकों के अंदर, नगर में, इस तरह से गज़र, गिलगित बल्तिस्तान, इन इलाकों के अंदर अपनी खिदमात पेश करता है। काड़ो जो है बुनियादी तौर पे मुकामी पढ़े लिखे प्रोफेशनल लोगों की एक कोशिश थी कि इस इलाके की कम्युनिटी को नए ज़माने के बदलते हुए हालात के मुताबिक उनकी कैसे तरबियत की जाए, उनकी कैसे तैयारी की जाए और नए बदलते हुए हालात में उनके लिए रोज़गार के मौक़े पैदा करना, उनकी मुआशी खुद इंहिसारी जो है और मुआशी कफ़ालत के जो ज़राए हैं उनको पैदा करने के लिए सिर्फ हम गवर्नमेंट की तरफ देख के बैठे रहें या NGOs जो बाहर से आके यहाँ पे हेल्प देती हैं उनकी तरफ देख के बैठने के बजाय कम्युनिटी अपने तौर पे क्या कर सकती है, इस विजन के तहत इसकी बुनियाद रखी हुई है। और पिछले 20-25 सालों के अंदर जिन चीज़ों पे हमारा काड़ो काम करते रहा है उनके अंदर माहौलियात है, उनके अंदर हमारी जो यहाँ पे ख़वातीन के अंदर जो दस्तकारी का और इस तरह के जो फ़नून हमारे जो ख़त्म हो रहे थे उनकी रिवाइवल और उनको ज़रिए मुआश का वसीला बनाने की कोशिश करना, उनको मार्केट तक एक्सेस देना और इस तरह के दीगर वसाइल, जैसे कि नए ज़माने में अभी IT का प्रोग्राम आ रहा है, तो इस तरह के प्रोग्राम्स के ज़रिए हम अपने माशरे के अंदर उन लोगों की दस्तगिरी कैसे कर सकते हैं जिनकी वसाइल तक दस्तरस नहीं। ये बुनियादी तौर पे काड़ो का फ़लसफ़ा है। आने वाला ज़माना जैसा कि आप सब जानते हैं, हम सब जानते हैं कि ये इंटरनेट का ज़माना है, पूरी दुनिया इंटरनेट पे चल रही है और पिछले 1 साल के अरसे में ये जो कोविड की वबा फैली और जिसमें सोशल डिस्टेंसिंग का एक लाजमी एलिमेंट हमारी ज़िंदगी में दाखिल हुआ, तो उसने IT की और कंप्यूटर की टेक्नोलॉजी को बहुत ही अहम बना दिया है हमारी बुनियादी ज़िंदगी के अंदर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काबिल सद एहतराम फ़तहुल्लाह खान साहिब, सूबाई वज़ीर इत्तलात, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट गिलगित बल्तिस्तान, मोहतरम फ़ारूक अहमद साहिब, डायरेक्टर इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट GB, मोहतरम सुल्तान मदद साहिब, चेयरमैन कराकोरम एरिया डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, मोहतरमा महनाज साहिबा, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कराकोरम एरिया डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, मोहतरम इकबाल जान साहिब, असिस्टेंट कमिश्नर सब डिवीज़न गोजाल, ज़िलाई व मुकामी इंतज़ामिया के सरबराहान, सिविल सोसाइटी के अहदेदारान, नंबरदार साहिबान, सियासी व समाजी शख्सियात और जुमला ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। इससे पेशतर कि मैं आप तमाम मेहमानों की खिदमत में चंद कलमात पेश करूं,
میں گلکن ایجوکیشنل سوشل ویلفیئر اینڈ نیچر کنزرویشن ایسوسیشن کے صدر و ممبران اور پوری گلکن کمیونٹی کی جانب سے کراکرم ایریا ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کاڈو کے تعاون سے فری لانسنگ ٹیک ولیج بائی کاڈو پروجیکٹ کے اس افتتاحی تقریب میں آپ تمام مہمانوں کو دل کے اتھائی گہرائی سے خوش آمدید کہتا ہوں اور آپ تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. کروں گا ان شارٹ. گلگت بلتستان کے اندر کرنٹلی تقریباً 1200 فری لانسر ہے جو اپورک کے اوپر کام کرتے ہیں اور ان کی ورلڈ انڈیکس 4.8 ہے آؤٹ آف 5 اور یہ ہم پوری گلگت بلتستان کی ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے. پوری ورلڈ کے اندر چونکہ جب ہم آن لائن جاتے ہیں تو اس کے اپنے کچھ ڈیفیکلٹیز ہیں, اس کے اپنی کمپٹیشن ہے اور گلگت بلتستان کے جو 1200 فری لانسرز ہیں انہوں نے یہ پروو کر دیا ہے کہ یہاں کی جو یوتھ ہے وہ بھی اسکلفل لیبر ہے اور وہ بھی نالج فل لیبر ہے اور وہ دونوں کمبائنڈ کام کر رہے ہیں. اس کورس کا ایک کمپٹیٹیو مقصد ہمارے پاس یہ ہے کہ ہم نے انڈسٹری کو اس کے اندر اس لیے انوالو کیا ہے کہ چونکہ صرف نالج ہمارا اس دور کے اندر کام نہیں آتی. If we will stay with the knowledge, we are not gonna do anything. تو ہم اس میں اس لیے انوالو ہوئے کہ ہم ایز اے انڈسٹری اس کے اندر وہ سکلز ایڈ کریں جن سکلز کی مارکیٹ انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر ریکوائرمنٹ ہے اور ان ریکوائرمنٹس کے اندر 5 ٹاپس ایسے سکلز ہیں جن میں ہم کام کر رہے ہیں, جن میں انکلوڈنگ 3D اینیمیشن اینڈ ڈیزائن اور جو کہ ہمارا فیوچر کا پلان ہے جو ہم کمیونٹیز کے اندر ایڈ کریں, اور سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ ہے جو ورلڈ کا نمبر 1 فری لانسنگ امپورٹ ہوتا ہے, اس کی انڈیکس پاکستان کی نمبر 3 ہے پوری ورلڈ کے اندر. اور انفارچونیٹلی یہ ہے کہ گلگت بلتستان کے صرف 100 جو فری لانسرز ہیں وہ سافٹ ویئر انڈسٹری سے بلانگ کرتے ہیں. تو ہماری کوشش یہی ہے چونکہ ہم یو کنیکٹ کے اندر جب ہم کام کر رہے تھے دین وی ریئلائزڈ وین یوتھ اپروچ اس وی ریئلائز دیٹ کہ ہمیں کچھ کرنا ہوگا اینڈ دین وی ہیو اسٹارٹیڈ این انسٹیٹیوٹ کال GS جہاں پہ ہم نے اب تک گلگت اور گلگت بلتستان کے 1200 یوتھ کو ٹرین کیے ہیں اور ان میں سے 40% ایسے یوتھ ہیں جو فری لانسنگ کو ایز اے کیریئر پرسیو کر رہے ہیں. اور ہم اسی ماڈل کو ہم سکسیزفل ماڈل کو کوشش کریں کہ ہم ہر کمیونٹی میں امپلیمنٹ کریں ود دی ہیلپ آف سوشل انسٹیٹیوٹس اینڈ گورنمنٹ. سو ونس اگین آئی وش گڈ لک ٹو آل پارٹیسپینٹس اور یو کنیکٹ کوشش کرے گی کہ انڈسٹری کے اندر جو بھی اپ ٹو ڈیٹ اسکلز ہیں وہ ہم آپ تک پہنچائیں. تھینک یو سو مچ. چیئرمین کاڈو جناب سلطان مدد صاحب اور CEO کاڈو مہناز میڈم, آپ کا دونوں کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور ساتھ ہی ساتھ جو ٹیک ولیج کے ساتھ کاڈو کی کولیبریشن کے ساتھ آج اس بزنس کا اور جس شروعات کا آپ نے ابتدا کیا ہے, گلکن کی عوام کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ نے مجھے اس قابل سمجھا, بلایا اپنے اس پروگرام کے لیے. تو بیسکلی جس طرح سلطان مدد صاحب نے بھی اپنے باتوں میں کچھ چیزیں اظہار کی اور اندر میڈم بھی کہہ رہی تھی, کاڈو کو پرسنلی میں خود بھی قریب سے جانتا ہوں کیونکہ میرا اپنا تعلق رہا ہے بہت سارے دوستوں کے ساتھ کاڈو کے, اس سے پہلے بھی کئی رسپانسبل ذمہ داروں کے ساتھ. سب سے بڑی جو چیز ہے کاڈو کی, انہوں نے شعور دیا ہے لوگوں کو کس طرح سے آپ نے معاشرے میں جینا ہے, پھر کمپٹیشن کرتے ہوئے کیسے آپ نے آگے بڑھنا ہے, کم ریسورسز میں کیسے آپ نے فائدہ خود بھی اٹھانا ہے اور ان کو بھی پہنچانا ہے. یہ ساری چیزیں جس طرح یہ ہوم سیٹس کے ساتھ مل کے کسی ٹائم جب انفارمیشن ٹیکنالوجی اور انٹرنیٹ کو یہاں پہ بہت تھوڑے سے لوگ جانتے ہوں گے, اس وقت کاڈو نے اپنی سروسز یقیناً دی, اس میں کوئی شک نہیں. تو آج دنیا گلوبل ویلیج کی طرف جس طرح سے گئی ہے, اس کا پورے گلگت بلتستان کا سب سے زیادہ اس کی ایکسپرٹیز آپ کے اس ڈسٹرکٹ کے اندر ہے, اور بالخصوص میرے خیال سے اس سب ڈویژن کے اندر
आने वाले लोग ये अभी डिजिटाइज हो, ये मैनुअल सिस्टम का दौर ख़त्म है और इस तालीम से, इस ज़ेवर से आरास्ता होना ये वक्त का तकाजा है और उसके लिए यकीनन मुझे बड़ी खुशी होती है जब भी हुंजा गोजाल की तरफ आता हूँ। हुकूमत से ज़्यादा आपकी कम्युनिटी स्ट्रॉन्ग है और जिस इलाके में, जिस कौम के अंदर कम्युनिटी स्ट्रॉन्ग हो और कम्युनिटी, जिस तरह कम्युनिटी पुलिसिंग होती है दुनिया में, एडवांस कंट्रीज़ में, वहाँ क्राइम नहीं होते। आज हुंजा में क्राइम इसलिए नहीं है कि यहाँ हर बंदा पुलिस वाला है। बगैर रिलीफ देना, डोर स्टेप्स पे उनके मसले मसाइल को हल करना, तो ये इस डेवलपमेंटल पैकेज में कहा गया कि जी हुंजा को कुछ नहीं मिला है। अब इतना बड़ा आपका पावर प्रोजेक्ट अताबाद लेक के ऊपर, ये कोई छोटा प्रोजेक्ट नहीं है। ये 54 मेगावाट का बहुत बड़ा प्रोजेक्ट ये इंशाल्लाह बनेगा। जब शुरू होगा फिर लोगों को पता चलेगा कि वाकई ये बन रहा है। और ये किसी भी हुकूमत का कोई एहसान भी नहीं है, क्योंकि ये मेरे और आपके टैक्स का पैसा है। यही इमरान खान साहब में और दूसरे लीडरों में फ़र्क है कि वो कोई काम करता है तो अपनी तस्वीर नहीं लगाता उसमें कि ये मैंने काम किया है। ये आप सुना होगा आपने। क्यों? इसलिए कि मैं और आप कोई बाजार से चीज़ खरीदते हैं तो ज़ाहिर है हम टैक्स देते हैं उसका, और मेरे और आपके उस टैक्स के पैसे से ख़जाने में एक बड़ी रकम जमा होती है। उस रकम से मुझे और आपको ये सारी चीज़ें मिल रही होती हैं। तो इसमें हुकूमतों का या शख्सियात का कोई कमाल नहीं है, कोई एहसान नहीं है। ये जहन में आप रखें। उस पूरे डेवलपमेंटल पैकेज में सबसे ज़्यादा मेरी अपनी नॉलेज में, और चूंकि मैं प्लानिंग का भी मिनिस्टर हूँ, मुझे खुद पता है कि हमारे पास किस किस्म की पेशिवंस आते हैं और फोरम्स में हम डिस्कस कर रहे होते हैं। उसमें मैं ईमानदारी के साथ और पूरी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ कि सबसे ज़्यादा बेनिफिशरी हुंजा डिस्ट्रिक्ट इसलिए है कि इसमें टूरिज़्म की मद में बहुत बड़ा पैसा रखा है। अब आप मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान के किसी भी कोने से टूरिस्ट आता है तो हुंजा ही के नाम पे आता है, इसमें तो दो राय नहीं है। अब वो जितना ज़्यादा टूरिस्ट आपके पास आएगा उतनी ज़्यादा आपकी इकोनॉमी अपलिफ्ट हो जाएगी। और इसी में गवर्नमेंट ने, टूरिज्म डिपार्टमेंट ने एक अभी प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है, बाकायदा लॉन्च हो रहा है ये 1 और 2 महीने के अंदर अंदर। वो ये है गांव में, विलेज में जिस तरह पेइंग गेस्ट होते हैं, कोई बंदा ख्वाहिश रखे इसी वुल्किन के गांव में कि जी मेरे पास घर है और घर के बाहर या घर के बैक साइड पे 1 कनाल ज़मीन है, 2 कनाल ज़मीन है, मैं एक ऐसा क्वार्टर बनाना चाहता हूँ गेस्ट हाउस के तौर पे, 3-4 कमरों पर मुश्तमिल, जिस पे मेरे घर वाले ही मैक्सिमम उस किचन को सपोर्ट करते हुए मेरे उस गेस्ट हाउस को कामयाब करेंगे और मुझे इनकम मिलेगा। ये एक कॉन्सेप्ट है जो दुनिया में बड़ा कामयाब हुआ था, जो वज़ीर-ए-आज़म साहब ने यहीं पे शुरू किया है, ऐलान करके चले गए हैं। उसके ऊपर हमारी फंडिंग भी बाकायदा तौर पे हुई है। तो इसके लिए 20, 30, 40, 50 लाख रुपए उस बंदे को कर्जा मिलेगा जो इस किस्म का रेस्टोरेंट या फिर गेस्ट हाउस बनाना चाहेगा, और वो यकीनन हुंजा में सबसे ज़्यादा इसका बिजनेस होगा। अच्छा, उससे हट के आईटी के फील्ड में जून से थोड़ा पहले या जून के बाद 4G इंशाल्लाह गिलगित बल्तिस्तान में जो लाइसेंसिंग है वो ऑक्शन होगी।
جس سے صرف اور صرف ابھی اس وقت جس پہ ہم نیٹ ورک پہ چل رہے ہیں اسکام پہ، یقیناً ان کی بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے۔ ان 600-700 پہاڑوں کے بیچ ہمیشہ SCO نے مجھے اور آپ کو کنیکٹ رکھا ہے، لیکن اب ظاہر ہے کمپٹیشن کا دور ہے، تو پھر ہم نے فاسٹ ہی رہنا ہے، گیئر ہم نے چینج کرنا ہے، تب ہم آگے بڑھیں گے، دنیا کے ساتھ برابری پہ چلیں گے۔ اس لیے یہ آکشن 3G 4G کا ہوگا تو پھر اس سے یقیناً